अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद। मेरे प्यारे अजीजों, भाइयों और बहनों, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं उन 6 औरतों के बारे में जिनके बारे में अल्लाह के रसूल, हम सब के रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर वो अपने गुनाहों से बाज ना आए तो जहन्नम उनका ठिकाना बनेगा। ये बयान किसी दुश्मनी या नफ़रत की बुनियाद पर नहीं बल्कि इस्लाहे उम्मत और ख़वातीनों की निजात के लिए हैं। चलिए जानते हैं कौन कौन सी 6 औरतें हैं जो जहन्नम में जाएंगी। ऐसी वो कौन से गुनाह करेंगी जिनकी वजह से वो जहन्नम का ठिकाना बनेंगी। तो प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, हम ये हवाले सुन्नी उलमाओं की मुअतबर किताबों और हदीस की रोशनी में पेश करने के लिए जा रहे हैं। आइएगा, आपको बड़े ही फ़िक्र और ध्यान से सुनना है। अगर मेरी इस्लामी बहनें सुन रही हैं तो ये बयान आपके लिए बहुत ही ख़ास होने वाला है, और अगर भाई सुन रहे हैं तो वो भी सुने ताकि अपने घरों की ख़वातीनों को हिदायत दे सकें और अच्छे काम करने की इताअत करें। तो देखिएगा वो 6 औरतें कौन सी हैं, आज हम जानेंगे इस वीडियो के अंदर। प्यारे इस्लामी बहनों और भाइयों, अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो फ़ौरन सब्सक्राइब कर लें। देखिएगा, पहले नंबर पर है बदज़बान औरत जो शौहर को गालियां देती है, जैसे कि जरा जरा सी बातों पे शौहर से लड़ना झगड़ने पर तैयार हो जाती हैं। इस पर हज़रत अब्दुल बिन अब्बास रदियल्लाहु ताला अन से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ औरतों तुम सदका ज़्यादा दिया करो, यानी ऐ औरतों तुम सदका ज़्यादा करा करो क्योंकि मैंने जहन्नम में तुम्हें ज़्यादा देखा है। और ये जो हवाला है ये सही बुखारी के अंदर ये हदीस पाक मौजूद है 304 पर। प्यारे इस्लामी भाइयों, अगर आप सर्च करेंगे तो इंशाअल्लाह तबारक तआला आपको ये सही बुखारी के अंदर हदीस मिल जाएगी। सहाबा इकराम रदी अल्लाह ताला अन्हुमा ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, औरतों को आपने जहन्नम में ज़्यादा क्यों देखा? तो इस पर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, देखो मेरे सहाबियाओ, देखो ये वो शौहर की नाशुक्री करती हैं और ज़बान से बदकलामी करती हैं, अपने शौहरों की इज्जत नहीं करती। सही मुस्लिम के अंदर ये हदीस पाक मौजूद है, जैसे कि ये हवाला 907 पर मौजूद है, और सही बुखारी, मुस्लिम और मिस्कात अल-मिशवाह जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 422 पर भी ये हदीस पाक ये हवाला मौजूद है। ये वो औरतें हैं जो शौहर के सामने ज़बान दराजी करती हैं, शौहर पे तसद्दुद करती हैं, शौहर पे गुस्सा करती हैं, एहसान भुला देती हैं मिनटों के अंदर, और हर वक्त ताना व तंसी करती हैं। ऐसी औरतों को जहन्नम की वईद दी गई है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि ए औरतों अपने शौहर की फरमाबरदार रहो, अपने शौहरों की इताअत करो। अब देखिएगा दूसरी औरत वो कौन सी औरत है। देखिएगा दूसरी औरत वो है दूसरे नंबर पर बेपर्दा रहने वाली औरत जो जेब जीनत दिखाती हो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस पर क्या इरशाद फरमाया? आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 2 किस्म के लोग जहन्नम के हैं जिन्हें मैंने देखा है, यानी आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 2 किस्म के लोग जहन्नम के हैं जिन्हें मैंने नहीं देखा। एक वो मुर्दा जो कोड़े लिए लोगों को मारता है, और दूसरा वो औरत, दूसरी किस्म की वो औरत जो कपड़े पहनने के बावजूद भी नंगी जाहिर होती है, यानी अपनी तरफ माइल करती है, करने वाली है।
ان کی سر اونٹ کے کوہانوں کی طرح ہوں گے، اور وہ جنت میں داخل نہیں ہوں گی، اور نہ ان کو جنت کی خوشبو سونگھ پائیں گی۔ ایسی عورتیں جنت تو بہت دور کی بات ہے، جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگھ پائیں گی۔ یہ صحیح مسلم کے اندر یہ حوالہ موجود ہے، یہ حدیث پاک 2128 پر موجود ہے۔ پیاری اسلامی بہنوں، ہم کو چاہیے کہ اپنی زیب و زینت اپنے شوہر کو دکھلائیں اور اپنے احترام کے ساتھ رہیں، ایسے اپنے جسم کی نمائش نہ کریں۔ دیکھیے گا پیاری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، یہ وہ عورتیں ہیں جو فیشن اور سوشل میڈیا یا دوسروں کی توجہ حاصل کرنے کے لیے جسم دکھاتی ہیں اور جسم کی نمائش کیا کرتی ہیں۔ میں سب کو نہیں کہہ رہی، لیکن کچھ ایسی ہیں جو اپنے جسم کو دکھاتی ہیں، فروخت کرتی ہیں۔ ان کے لیے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سخت ترین وعید سنائی ہے۔ یہ بہت ہی اللہ تبارک تعالی سے توبہ کرنے کا وقت ہے، کیونکہ یہ وقت بہت کٹھن ہے، سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، اور جو ہے اس پر بہت فتنے اور فساد پھیل رہے ہیں۔ اب دیکھیے گا تیسرے نمبر پر آتا ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، تیسرے نمبر کی عورت ناشکری کرنے والی عورت۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے جہنم میں عورتوں کو زیادہ دیکھا۔ لوگوں نے کہا، کیوں یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم؟ فرمایا، آپ نے وہ شوہروں کی ناشکری کیا کرتی تھیں اور کرتی ہیں۔ اگر ساری عمر شوہر بھلائی کرے اور ایک دن کچھ کمی ہو جائے تو کہہ دیتی ہیں، تم نے میرے لیے کچھ کیا ہی نہیں ہے، اور کیا ہی کیا ہے۔ تو یہ بہت بڑی ناشکری ہے، اور اللہ تبارک تعالی ایسی عورتوں سے ناشکری کی وجہ سے ناخوش ہوتا ہے۔ یہ جیسے کہ یہ صحیح بخاری کے اندر حوالہ اور یہ حدیث پاک موجود ہے۔ صحیح بخاری کے اندر جلد نمبر 1 اور صفحہ نمبر 35 پر یہ حوالہ پیاری اسلامی بہنوں اور بھائیوں موجود ہے۔ یہ وہ عورتیں ہیں جو شوہروں کی احسانات ایک منٹ میں، چند سیکنڈ میں بھول جاتی ہیں۔ ایسی عورتوں کو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جہنم کی عورت قرار دیا ہے۔ تو اس لیے جہنم کی عورت نہ بنیں، بلکہ صبر، اگر آپ کو کوئی مصیبت آ رہی ہے، کوئی پریشانی ہو گئی ہے، دونوں میاں بیویوں میں نا اتفاقی ہوئی ہے، تو آپ چاہیں کہ آپ صبر سے کام لیں اور اللہ کا شکر ادا کریں اور اپنے جو ہے صلح رحمی سے معاملہ نپٹائیں، اور اپنے شوہروں کو طنز کس نہ کریں، یعنی تانے نہیں دینے چاہیے۔ اب دیکھیے گا چوتھے نمبر کی عورت کون سی عورت ہے؟ اس پر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا ہے، اور اللہ تبارک تعالی قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتا ہے، غیبت کرنے والی عورت۔ اور تم میں سے کوئی اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا پسند کرو گے؟ قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک تعالی ارشاد فرما رہا ہے، اور تم میں سے کوئی اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا پسند کرو گے؟ نہیں نا۔ تو اللہ تبارک تعالی اس پر کہہ رہا ہے، تمہیں تو یہ ناپسند ہوگا۔ اور یہ سورہ حجرات اور آیت نمبر 12 پر اللہ تبارک تعالی ارشاد فرما رہا ہے کہ جیسے کہ ہم اپنے مردہ بھائی کا گوشت نہیں کھا سکتے، تو اسی طرح اگر آپ کسی کی برائی کرتے ہو تو اتنا بڑا گناہ اس انسان کو ملتا ہے، تو اس لیے غیبت بدی چغلیوں سے دور رہا کرو۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، جو عورت اپنی بہن کی غیبت کرے تو وہ جہنم کی قریب ہو جاتی ہے۔ مشکوٰۃ المصباح جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 489 پر یہ حدیث پاک موجود ہے۔
जैसे कि हमने देखा है कि कुछ लड़कियां, कुछ औरतें अपने घर में इकट्ठी हो गई, मोहल्ले में दरवाज़ों पर बैठ जाती हैं और फिर बैठकर बुराइयां और गीबत बदी चुगली करना शुरू कर देती हैं। लेकिन वो औरतें ये नहीं समझती, हल्के में लेती हैं कि मुंह से कह दिया। ये नहीं मालूम इसका इतना बड़ा गुनाह है कि आपको दुनिया में होते हुए भी फरिश्ते अल्लाह के जहन्नमी औरत कहकर पुकारते हैं। और नाशुक्री अल्लाह अल्लाह तबारुक ताला बहुत ही नापसंद फरमाता है, ऐसी औरतों की तरफ नज़र भी नहीं करता। तो इसलिए इन चीज़ों से बचा करें। ऐसी औरतें जो महफिलों में दूसरों की ऐब बयान करती हैं, उन्हें तौबा करनी चाहिए, वरना अंजाम बहुत खतरनाक होने वाला है। ऐसी औरतों को चाहिए कि फ़ौरन तौबा करें और अपनी ज़बान की हिफाजत करें। बद जवानी और जवान दराजी से आप तौबा करें अल्लाह से कि अल्लाह मेरी ज़बान को दराजी ना अता फरमा, बल्कि महफूज अता फरमा और कम बोलने वाला बना। क्योंकि अल्लाह को सबसे ज़्यादा वो इंसान पसंद है जो कम बोलता है और अपने जो बोलता है सोच और समझ के और यकीन के साथ बोलता है। अब जैसे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने बंदों की हर बात को जानता है, तो इसलिए प्यारी इस्लामी बहनों, इन खतरनाक बीमारियों से बचो। इसकी वजह से घर में बरकतें नहीं होती और ना ही घर में इत्तफाक और मोहब्बत रहा करती है, नफ़रतें पैदा होती। अब देखिएगा 5वें नंबर पर आती है वो औरत, जो औरत किसी को जादू या यानी कराना धराना करती हो या बद नज़र का शिकार करती हो, तो इस पर अल्लाह तबारक ताला सख्त लानतें भेजता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो औरत जादू करे या करवाए वो जहन्नम में जाएगी जब तक तौबा न कर ले। सुनैन अबू दाऊद के अंदर ये हदीस पाक मौजूद है। 3904 पर प्यारे इस्लामी बहनों, इन बातों से बचो। देखिएगा हवाला कंजुल आमाल के अंदर भी ये हदीस पाक मौजूद है 28,249 पर। आज बाज़ औरतें मोहब्बत या शौहर को काबू में करने के लिए जादू और तावीज़ियत का यानी ताबीज का सहारा लेती हैं। ये अमल ईमान को ख़त्म करने वाला है और ये बहुत ख़तरनाक अमल है। इसलिए अगर कोई आपको परेशानी है, शौहर आपकी बात नहीं मान रहा, तो आप सूरह यासीन पढ़िए, सूरह कौसर पढ़िए, कुरान करीम की कोई सी भी आप सूरत पढ़ सकती हैं और अल्लाह से दुआ करें। तो देखिएगा कितनी जल्दी आपका घर खुश और खुशहाल होगा, घर में बरकतें भी आएंगी और अल्लाह तबारुक ताला भी खुश होगा। सब्र के साथ काम लें। ये सिपली और गंदे ये जो जादू जिन्नात का जो होता है चक्कर, ये बिल्कुल इनमें ना पड़ें, वरना आप जहन्नम की हकदार हो जाएंगी। ये ईमान को ख़त्म करता है। और प्यारी इस्लामी बहनों, अगर ईमान हमारा ख़त्म हो गया तो फिर हमारा ना दुनिया में ठिकाना सही और ना ही आखिरत में ठिकाना सही होगा। कल क़यामत के दिन अल्लाह तबारुक तआला को हम क्या मुँह दिखलाएंगे। तो इसलिए सब्र किया करो। अल्लाह तबारुक तआला ने औरतों को शौहर के यानी शौहर के सपुर्द किया है बतौर अमानत। कल औरतों के बारे में अल्लाह तबारुक तआला शौहरों से भी सवाल करेगा। तो इसलिए आप ये सोच लिया करें कि अल्लाह तबारुक ताला हमको इसका अज़्र अता करेगा। हमें अल्लाह ने शौहर की खिदमत के लिए मुकर्रर किया है, हम इसलिए आपको सब्र से काम लेना चाहिए। अब देखिएगा 6 नंबर पर कौन सी औरत है जो अल्लाह तबारुक ताला को बहुत ही नापसंद है, शौहर से खयानत करने वाली औरत। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, औरत अगर अपने शौहर के बिस्तर से गायब रहकर किसी गैर से ताल्लुक़ रखे तो अल्लाह तबारक ताला उस औरत पर लानत भेजता है और वो जहन्नम की मुस्तहक बनती है। मुस्नद अहमद के अंदर ये हदीस पाक मौजूद है 19,722 पर।
تو پیاری اسلامی بہنوں، ان باتوں سے بچیں۔ جو عورت اپنے شوہر کے ہوتے ہوئے کسی غیر مرد سے تعلق رکھتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک وہ بہت ہی ناپسندیدہ عورت ہے، اور میری پیاری بہنوں، وہ عورتیں جہنم کا ایندھن بنیں گی۔ تو اس لیے اللہ سے ڈرتی رہو، اپنے حق میں اپنے جسموں پہ ظلم نہ کرو۔ آپ یہ سوچتی ہیں کہ ہم کو کوئی نہیں دیکھ رہا، لیکن جس نے پیدا کیا وہ تو دیکھ رہا ہے۔ تو اس لیے میری پیاری بہنوں، صبر سے کام لو اور اپنے دین راہ پہ چلو۔ ہمارے اسلام نے ہمیں بہت سہولیتیں عطا کی ہیں، ہمارے اسلام نے ہمیں بہت رہنمائی عطا کی ہے۔ تو پیاری اسلامی بہنوں، ان باتوں سے بالکل بچو۔ یہ عورتیں نہ صرف شوہر سے خیانت کرتی ہیں بلکہ اپنے ایمان کو بھی خطرے میں ڈال لیتی ہیں۔ میری پیاری بہنوں، اسلام عورتوں کو عزت، مقام اور جنت کا راستہ دیتا ہے اور راستہ دکھلاتا ہے۔ جہنم سے بچنے کے لیے نماز کی پابندی، حیا اور اپنے شوہر سے وفاداری اور شکر گزاری ضروری ہے۔ اس پر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر عورت 5 وقت کی نماز پڑھے، رمضان کے روزے رکھے، اپنی عصمت کی حفاظت کرے، یعنی اپنی عزت آبرو کی حفاظت کرے، اور اپنی نگاہوں کو نیچا رکھے اور اپنے شوہر کی اطاعت کرے، تو جنت کے جس دروازے سے چاہیں وہ داخل ہو جائے۔ مشکوٰۃ المصباح کے اندر جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 690 پر یہ حدیث پاک موجود ہے۔ تو پیاری اسلامی بہنوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سہولت عورتوں کو عطا کی ہے، اور اللہ کے نبی، ہم سب کے نبی، آپ کے بھی نبی پیارے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہم عورتوں پہ بہت احسان کیے ہیں، عورتوں کو بہت ہی عزت اور وقار عطا کیا ہے۔ تو پیاری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، آپ کے لیے بھی یہی شرطیں لاگو ہوتی ہیں کہ آپ بھی اگر چغل خوری کرتے ہیں تو آپ بھی جہنم کا ٹھکانہ بنیں گے۔ اگر آپ اپنی بیوی کو، شریک حیات کو بلا وجہ ستاتے ہیں، کسی غیر عورت سے تعلق رکھتے ہیں، تو آپ بھی جہنم کا ٹھکانہ بنیں گے۔ یہ نصیحت صرف عورتوں کے لیے نہیں بلکہ مرد اور عورتوں کے دونوں کے لیے ہیں۔ ہم سب کو چاہیے کہ سنت رسول پر چلیں، جو پیارے سچے نبی، ہم سب کے نبی، جو ہمارے لیے اتنی رہنمائی اور جہنم سے بچانے کے راستے لے کر آئے اور ہم سب کو سکھلائے، تو کیوں نہ ہم ان پر عمل کریں اور اپنی جان اور اپنی عزت اور اپنی آبرو کی حفاظت کریں۔ تو پیاری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو کومنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیں، اور لائک شیئر ضرور کر دیں، اور اپنے احباب، رشتہ دار، ملنے والوں کو بھی شیئر کر دیں زیادہ سے زیادہ، تاکہ ہر بہن بھائی کو یہ علم ہو سکے کہ ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کیا سنتیں ہیں اور ہم کو کس طرح عمل کرنا چاہیے، کیونکہ یہ دنیا چند دن کی ہے، قبر آخری